अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद शर अपने यूट्यूब चैनल आईन सियासत के साथ। आज हम पाक अफ़गान सूरत हाल पर बात करेंगे और जो सीज़ फायर हुआ है उस पर कितना अमल होगा और उसके दूररस नताइज क्या निकलेंगे और जो मुआहदा हुआ है उस पर किस तरह अमल किया जाएगा। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट मोहतरम शाकिर सोलंकी साहब। हम इस सारी सूरत हाल पे इनकी गहरी नज़र थी और है भी, तो उनसे पूछेंगे कि ये किस तरह मुआहदा हुआ है और इस पर अमल दरामद हो पाएगा या नहीं। जी सोलंकी साहब, आप इस सारी सूरत हाल पे क्या कहना चाहेंगे? बात यह है कि सीज़ फायर तो हो गया है, लेकिन मुझे जो नज़र आ रहा है कि इस पे अमल दरामद बहुत मुश्किल होगा तालिबान के लिए, अफ़गान तालिबान के लिए, क्योंकि अफ़गान तालिबान और कलदम टीटीपी एक ही सिक्के के दो रुख हैं, एक ही तस्वीर के दो रुख हैं। अच्छा। दोनों का मिजाज एक है, दोनों का ज़रिए माश एक है, दोनों का सोर्स ऑफ इनकम एक है। भत्ताखोरी, दहशतगर्दी, बैरूनी फंडिंग, भारत से इधर उधर से पैसे लेके ये दहशतगर्दी जो कर रहे होते हैं, सीधी सी बात है, पैसे कहीं से तो आ रहे हैं ना। अफ़गानिस्तान तो वैसे ही हालत ख़राब है, हाँ, माशी हालत ख़राब है, तबाहशुदा मुल्क है, तो उसको पैसे कहाँ से, कहीं से तो आ रहे हैं ना। सोर्स ऑफ इनकम तो और है ही नहीं। बिल्कुल। तो इनके मुंह को ये जो खून लगा हुआ है भत्ताखोरी का, दहशतगर्दी का, ये बहुत ही, चोर जो चोरी करता है या डाकू डाका डालता है, वो सुधर भी जाता है तो क्या बनता है हमारे यहाँ सिंध में, पथारीदार। पथारीदार। ठीक है, वो चोरों की नानी बनता है, चोरों की दादी बनता है, चोरों को पालता है, उनको पनाह देता है। तो ये चोर हैं एक्चुअली, ये दहशतगर्द, ये हमलावर हैं, ये लोगों को कत्ल करते हैं। मस्जिदों पे हमले कोई मुसलमान करता है? बिल्कुल नहीं। तो पाकिस्तान में मस्जिदों पे हमले नहीं करते, बिल्कुल हुए हैं। तो ये मुसलमान तो नहीं हुए, जिनको तालिबान तो कहना ही नहीं चाहिए। बिल्कुल। इनका नाम अब तब्दील होना चाहिए, दहशतगर्द होना चाहिए, क्लियर सीधा दहशतगर्द। अभी सिक्योरिटी फोर्सों ने एक जो फुटेज जारी किए हैं, हाँ, आपने भी देखे होंगे कि जो मस्जिदों को इन्होंने नुकसान पहुंचाए उनके और बिल्कुल, और दूसरी बात ये है कि शर साहब, अभी तालिबान जो अफ़गानिस्तान की हुकूमत है, उन्होंने कमिटमेंट तो की है कि कलदम टीटीपी के ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे, लेकिन आसान नहीं है। कलदम टीटीपी के ख़िलाफ़ अगर कार्रवाई करेंगे तो कलदम टीटीपी उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेगी, उनके ख़िलाफ़ उधर दहशतगर्दी करेगी, वो भी तो वहाँ पे बदअमनी फैलाएगी। वहाँ पे तो वैसे ही अमन नहीं है अफ़गानिस्तान में, लेकिन धमाके ये उधर नहीं कर रहे होते, पाकिस्तान में कर रहे होते हैं। और फिर अफ़गान तालिबान की उनको खुली सपोर्ट हासिल है। मैं बताता हूँ, उसके सबूत देता हूँ। कुछ वीडियोस ऐसी आई हैं जो मदारस में या जो दहशतगर्दी की ट्रेनिंग कैंप्स हैं, वहाँ पे तकरीबात हो रही हैं, वहाँ पे जो कलदम टीटीपी के जो हमारे मतलूब दहशतगर्द हैं वो भी मौजूद हैं, और अफ़गान तालिबान के वज़रा भी वो वहाँ पे तकरीब में मौजूद हैं। ऐसी वीडियोस आई हैं। एक बात। दूसरी बात ये कि अफ़गान वज़ीर ख़ारजा भारत जाता है, वो भारत में मौजूद है, और इधर से अफ़गान तालिबान हमला कर देते हैं पाकिस्तान पर। तो क्यों? भारत की शय पर, भारत की एमा पर। तीसरी बात ये कि 2024 के जो इलेक्शन हुए, इलेक्शन से पहले रोज़ाना 2-2, 3-3 धमाके होते थे। हुकूमत पाकिस्तान परेशान थी कि भाई इलेक्शन कैसे कराएंगे, इलेक्शन कमीशन परेशान था, निगरान हुकूमत परेशान थी। तो रियासत ने मौलाना फजल रहमान को अफ़गानिस्तान भेजा। मौलाना को कहा कि जाके अफ़गान तालिबान के साथ बात करें, अफ़गान हुकूमत के साथ, और उनको कहें कि कलदम टीटीपी को रोकें कि दहशतगर्दी न करें और धमाके रोकें, ताकि हम इलेक्शन करा सकें। मौलाना फजल रहमान जाके अफ़गान हुकूमत के साथ जाके मिल के आए, उनको जाके रिक्वेस्ट की कि भाई कलदम टीटीपी आपके पनाह में बैठी हुई है, आपके साए में, आपके आशीर्वाद में बैठी हुई है, इनको मना करें। तो मौलाना फजल रहमान की बात उन्होंने मानी और अफ़गान तालिबान ने कलदम टीटीपी को रोका। तो इलेक्शन के दिनों में दहशतगर्दी बंद हो गई थी। इलेक्शन वाले दिन कोई एक वाक़या छोटा मोटा भी नहीं हुआ था। बिल्कुल नहीं हुआ था। तो इसका मतलब ये हुआ कि अफ़गान तालिबान की बात उन्होंने मानी, यानी वो मानते हैं अफ़गान तालिबान की बात, कलदम टीटीपी। ऐसे समझे को हुकूमत में जैसे शामिल हैं। हाँ जी, तो कलदम टीटीपी अफ़गान तालिबान के आशीर्वाद में है, पनाह में है, साए में है, उनके कहने पे सारा कुछ हो रहा होता है। अगर
افغان طالبان کی بات نہیں مانے گی کالعدم ٹی ٹی پی تو افغانستان میں رہ بھی نہیں پائے نہیں رہ گی. پائے گی. کیسے رہ پائے گی؟ جو افغانی دعویٰ کر رہی ہیں کہ ہم نے انگریزوں کو بھگایا، سوویت یونین کو بھگایا، امریکہ کو بھگایا، نیٹو کو بھگایا، تو وہ کالعدم ٹی ٹی پی کو نہیں بھگا سکتے. بالکل. خواجہ آصف نے، میں نے پچھلے پروگرام میں بتایا تھا نا، خواجہ آصف نے انکشاف کیا تھا نا کہ کالعدم ٹی ٹی پی کے لیے افغان طالبان نے ہم سے 10 ارب روپے مانگے تھے کہ اس بارڈر سے، پاکستان والے بارڈر سے ہم دوسرے بارڈر تاجکستان اور ازبکستان جو ہیں وہ ادھر بھیج دیتے ہیں. 5 اور بھی ممالک ہیں افغانستان کے ساتھ، بالکل وہاں دہشت گردی کیوں نہیں ہو رہی؟ ایران کا بارڈر لگتا ہے افغانستان کو، پاکستان کا لگتا ہے، چائنا کا تھوڑا بارڈر لگتا ہے، ٹھیک ہے، تاجکستان کا بارڈر لگتا ہے، اور میرا خیال ہے ازبکستان ہے، اور ایک اور بھی ہے کوئی ملک، ٹھیک ہے. تو 6 ممالک کا ان کو بارڈر لگتا ہے. صرف دہشت گردی پاکستان میں کر رہے ہوتے ہیں، ایران میں دہشت گردی نہیں کر رہے ہوتے، تاجکستان میں، ازبکستان میں، چائنا میں کہیں بھی دہشت گردی نہیں کر رہے ہوتے، پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہوتے ہیں. یہ اس لیے کیونکہ یہ احسان فراموش ہے. پاکستان نے ان پر احسانات کیے ہیں، پاکستان نے ان کو پناہ دی ہے، پاکستان نے جنگوں میں ان کی مدد کی ہے. سوویت یونین کو بھگانے میں، توڑنے میں پاکستان نے ان کی کھلے عام مدد کی. ادھر سے مجاہدین نہیں جاتے تھے؟ بالکل گئے تھے، بالکل. آج بھی وہ مجاہدین ہیں، زندہ ہیں. تو ہر گاؤں سے، ہر گھر سے، ہر دوسرے تیسرے گھر سے مجاہد گئے ہوئے تھے. تو پاکستان نے ان کی مدد کی. 40 لاکھ افغانی 40 سالوں سے ہم پال رہے ہیں، اور ہمیں جس تھالی میں کھا رہے ہیں اسی میں شہد کر رہے ہیں. ہمیں کی بلی ہمیں کو میاؤ. تو یہ افغان طالبان کو بہرحال یہ جو ٹیلر ہوا ہے، یہ جو جھڑپیں ہوئی ہفتے کی، یہ ماضی میں کبھی بھی نہیں ہوئی اس طرح ہوئی، پہلی دفعہ ہوئی ہے. اور یہ ٹیلر تھا، ٹیلر انہوں نے دیکھ لیا ہے، اور اس میں بڑی تباہی ہوئی ہے. میں آپ کو بتاؤں، افغان طالبان کا انفراسٹرکچر کا نقصان ہوا ہے، دہشت گردی کی کیمپس تباہ ہوئی ہیں، کالعدم ٹی ٹی پی کے بندے مارے گئے ہیں، فوجی ان کے مارے گئے ہیں، اور سینکڑوں کالعدم ٹی ٹی پی کے بندے مارے گئے ہیں. اب میں تو یہ تجویز دوں گا حکومت پاکستان کو، آپ کا چینل اللہ کرے کوئی خواجہ آصف کوئی ویڈیو دیکھ لے، کہ کالعدم ٹی ٹی پی کے ساتھ یہ بھی معاہدے میں لکھیں، شامل کرائیں. اگلے ہفتے استنبول میں میٹنگ ہونی ہے دونوں ممالک کی، اس میں یہ شک بھی شامل کرانی چاہیے کہ بھائی نہ صرف افغان طالبان کالعدم ٹی ٹی پی کو آئندہ دہشت گردی کرنے سے روکیں گے، بلکہ جو موجود ہیں اس وقت کے پی کے میں دہشت گرد کالعدم ٹی ٹی پی کے، ان کو بھی واپس بلائیں گے. تو کے پی کی حکومت نہیں کرنے دے رہی نا ان کو. کے پی کی حکومت وہ ابھی کابینہ بھی نہیں بنا رہا، 6 دن سے 7 دن سے صوبہ بغیر حکومت کے چل رہا ہے. تو وہ کہہ رہا ہے جب تک عمران خان سے ملاقات کرنے نہیں دو گے تب تک میں اسی طرح بیٹھا رہوں گا. تو بہرحال یہ معاہدہ ہوا ہے، اچھا ہے، امید رکھنی چاہیے، لیکن ہے تھوڑا مشکل میرے لیے، کیونکہ جس کے منہ کو یہ خون لگ چکا ہے نا استاد، یہ بڑا اس کو چھوڑنا، اس سے پاسا پلٹنا یہ اتنا آسان نہیں ہے. شکریہ شاکر سولنگی صاحب کا، آپ نے بہت اچھا تجزیہ سنا. ہم بھی یہی امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ امن کی فضا بحال رکھے، اور ہمارے ملک میں اور ہمسائے ملک کو بھی، ہمارے پڑوسی ملکوں کو بھی خیال رکھنا چاہیے. امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. لائک کیجئے، شیئر کیجئے. شکریہ.